दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल रहनुमाई रूहानियात को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, भाइयों और मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मैं गुलजार मुज़म्मिल अपने चैनल रहनुमाई रूहानियात की तरफ से आपको खुशामदीद कहता हूँ। यूँ तो दोस्तों मैंने बहुत से अमाल पेश किए, लेकिन आज जो अमल आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुआ हूँ ये एक सबसे अनोखा अमल है। यानी कि अक्सर हम लोगों में एक बात आम पाई जाती है कि खिरात और सदका में क्या फ़र्क है, ये किसी को भी नहीं मालूम है। तो ये दोस्तों सदका क्या है? क्या खिरात और ये एक ही चीज़ है? नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं है। दोस्तों सदका रद्द बला हुआ करता है। और ये बलाएं क्या हैं? ये बलाएं इंसान के अपने अमाल की वजह से इंसान पर अज़ाब की सूरत में होती हैं। दोस्तों ये बलाएं इंसान को जब मुसल्लत होती हैं तो ये जिस्मानी रूहानी तौर पर अमल पैरा होकर ये इंसान को जकड़ लिया करती हैं, यानी कि एक परेशानी की वजह बन जाती है जिससे इंसानी ज़िंदगी अज़ाब बन जाती है। इन बलाओं को दूर करने के लिए, अपने जिस्म और रूह से पाक करने के लिए चरिंद परिंद वगैरह को जो खैरात दी जाती है उसको हम सदका बोलते हैं। दोस्तों जो घास जानवर खाया करते हैं उनको कहते हैं चरिंद, और जो पर वाले होते हैं, जो जानदार जो हवा में उड़ते हैं, उनको कहा जाता है परिंद। इस तरह इंसान की जो ज़िंदगी है वो चार अनासर से बनी है, बल्कि यूँ कह लें कि पूरी कायनात ही चार अनासर से बनी है। वो चार अनासर क्या हैं? आग, हवा, पानी और मिट्टी। तो दोस्तों साफ ज़ाहिर है कि इन चारों अनासर से ही इंसान पर बलाएं मुसल्लत हुआ करती हैं। इन चारों अनासर से ही होती हैं जो इंसान पर बलाएं हुआ करती हैं। दोस्तों मिसाल के तौर पर एक बंदे के ऊपर कुव्वतें हैं तो उसको दूर करने के लिए जब तक इंसान अल्लाह की राह में कोई चीज़ अपने सर से वार कर नहीं फेंकता या देता नहीं जानवरों को, तो उस वक्त तक उसका अज़ाब कम नहीं होता। वो इसलिए दोस्तों कि चरिंद परिंद जो भी जानदार हैं ना, उनके अंदर ये कुव्वतें आसानी से, जो गैर मखलूक कुव्वतें हैं, जन्नात है, हमजाद है, वो आसानी से इंसानों की निस्बत जानदारों में आसानी से ये दाखिल हो सकते हैं। और दोस्तों जो इंसानी फलाह व बहबूद और इस्लाह के लिए जो अल्लाह की राह में खुराक तकसीम की जाती है उसको कहते हैं खैरात। और दोस्तों हमारे आजकल एक ख़ास रवाज है, वो ये कि हम एक साबित जानदार बकरा जो होता है वो हम मस्जिद में दे देते हैं। दोस्तों एक बात याद रखें कि जो बकरा साबित मदरसे को दे दिया जाए सदका किसी सूरत नहीं होता है। उसको हम फजूल के तौर पर बात बना लें तो अलग बात है, वरना वो खैरात तो हो सकती है, सदका नहीं हो सकता। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि अक्सर लोग सदका देते हैं मगर उनको फिर भी परेशानी से छुटकारा नहीं मिलता है। तो आज मैं एक आसान तरीका आपको बताता हूँ सदक़े के तौर पे, जिससे इंसान आसानी से अपनी परेशानी दूर कर सकता है। तो सदका इस तरीके से दिया जाएगा दोस्तों कि अपना एक लिबास पहना हुआ कपड़ा ले लें और उसके ऊपर मुर्गी जो है ज़िबा कर लें और उसके ऊपर खून बिल्कुल लग जाए कपड़ों पे, और फिर मुर्गी को उसी खून के अंदर जो लिपटा हुआ कमीज़ होगा वो आपस में वो साथ लेके तो कब्रिस्तान में रखवा दें। ये इतवार के रोज़ दोपहर 1 बजे किया जाए तो इस तरीके से सदका एक ख़ास लग जाता है जो हर किस्म की परेशानियों के लिए बेहतरीन एक समझो निजात बन जाता है।
بہترین طریقہ تو دوستو ایک اور بھی ہے صدقہ دینے کا، وہ یہ ہے کہ مثال کے طور پر کوئی انسان مرغی ذبح کرنا نہیں جانتا ہے، نہیں کر سکتا ہے، تو اس کے لیے ایک اور طریقہ بھی بتا دیتا ہوں۔ وہ یہ طریقہ ہے کہ آپ 1.5 کلو لے لیں گوشت، اور اس کو آپ 4 حصوں میں تقسیم کر لیں، یعنی کہ قیمہ کروا لیں اور پھر 4 حصوں میں تقسیم کر لیں، اور ایک حصے کو قبرستان میں رکھوا دیں، دوسرے حصے کو چھت پر گروا دیں پرندوں کے لیے، اور تیسرے حصے کو آپ قبرستان کی بجائے نہر میں پھینکوا دیں، اور جو حصہ بچ جائے گا چوتھا، اس کو آپ جو ایسی جگہ پہ لے جائیں جو ویران جگہ ہو، مگر وہاں پر گھاس وغیرہ وہاں پر ضرور ہونی چاہیے، وہاں رکھوا دیں۔ اس طریقے سے چاروں عناصر سے صدقہ چلا جائے گا اور انسان کی پریشانی منٹوں میں دور ہو سکتی ہے۔ یہ صدقہ دوستو ایک ایسا صدقہ ہے جو دنیا کی کسی کتاب میں نہیں ملے گا، اگر ملے گا بھی صحیح تو میرے طریقے پر نہیں ہوگا، مگر میرا طریقہ آپ ایک بار ضرور آزمائیں اور پھر دیکھیں کہ جو پریشانی آپ پہ مسلط ایک عرصے سے ہے وہ آپ سے آٹومیٹک دور ہونے لگ جائے گی۔ باقی دوستو اکثر باتوں میں ایک بات یہ بھی نکلتی ہے کہ بکرے کا ایک صدقہ کیسے دیا جائے، اور اگر بکرا ہی صدقہ ثابت دینا ہے تو وہ ذبح کر کے دیا جائے، اور وہ کیسے دیا جائے وہ میں آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں۔ دوستو ثابت بکرا لے لیں، ذبح کرنے کے بعد اس کو جو اس کی دائیں ٹانگ ہوگی وہ آتشی حصہ ہوگا، اور جو اسی سائیڈ کی آگے والی جو بائیں ٹانگ ہوگی اس کو قیمہ کر کے آپ اب چڑیوں کو جو ہے نا پرندوں کو ڈال دیں، اور جو دائیں ٹانگ ہے اس کو قبرستان میں ایسی جگہ پہ رکھ دیں جہاں پر بہت زیادہ دھوپ میں جو قبر ہو اس کے اوپر رکھ دیں، اور پھر پچھلی جو دائیں ٹانگ آتی ہے دوستو وہ آبی حصے میں کہلاتی ہے، اس کو آپ ٹکڑے کر کے جو دریا میں نہر میں گرا دیں، اور پھر دوستو بائیں ٹانگ بن جاتی ہے دوسری الٹی سمت والی آخری نیچے والی، تو اس کو آپ ٹکڑے کر کے آپ اس کو قبرستان رکھوا دیں، یا ویران جگہ پہ دھوپ میں یا چھاؤں میں کہیں بھی رکھ سکتے ہیں وہ رکھوا دیں۔ تو اس طریقے سے چاروں عناصر سے صدقہ ہو جائے گا۔ دوستو یہ تھے چند اصول صدقے کے جو میں نے آپ کو بتائے۔ اکثر ہم زندہ مرغیاں صدقہ کے طور پر لوگوں کو دے دیا کرتے ہیں، وہ کسی صورت صدقہ نہیں ہوتا ہے، اس لیے دوستو صدقے کا احتیاط کریں۔ یہ ہمارے اوپر عذاب جو اتر رہے ہیں آسمان سے، یہ اسی لیے اتر رہے ہیں کہ ہمارے طریقے ٹھیک نہیں ہیں۔ دوستو آج کی ویڈیو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی، باقی اپنی قیمتی آرا سے نوازیں مجھے تاکہ میری رہنمائی ہو سکے کہ میں کس سمت جا رہا ہوں، درست جا رہا ہوں یا نہیں۔ تو آپ تنقید کرنے سے مجھے کچھ رستہ مل جائے گا، وہ اس لیے کہ میں اپنی اصلاح کر سکوں۔ اور دوستو ہماری ویڈیوز کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ ہمارا مقصد دکھی انسانوں کی خدمت کرنا ہے۔ امید ہے اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیں گے۔ باقی اگلی ویڈیو تک قیامت کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔